आपका हमारे पास पहुंचना, हमारे गम में शरीक होना, हमारे घर में जो इस वक्त मातम छाई हुई है तकरीबन 15 दिन से, उसमें आपने शमूलियत की, हमारे दुख का इजहार किया, गम में शरीक हुए। सबसे पहले तो मैं आपका, आपके मीडिया का खैर मकदम करता हूँ और वेलकम करता हूँ और आपको मुबारकबादी पेश करता हूँ और इस्तकबाल करता हूँ आपके कि आप हमारे घर आए, आपने हमारे दुख में शरीक हुए और हमारे दुख को बांटा। और हकीकत क्या है और बताएंगे, हकीकत क्या है? जो लोगों का इल्जाम है तो वो तो आपने सुने हैं। बिल्कुल आप बताएंगे जो हकीकत है वो बताएं और लोगों के इल्जाम के जवाब देंगे आप इंशाल्लाह। कबल इससे कि ये जो शबीर हुसैन सन ऑफ लेट हाजी मोहम्मद हुसैन, जो आपका नाम क्या है? जो अरसा दराज से तकरीबन 15 साल से इसके बाद की डेथ हो गई है, उस हाजी मोहम्मद हुसैन का, लेट हाजी मोहम्मद हुसैन का मैं छोटा भाई हूँ। मेरा नाम है हाजी लाल हुसैन भट्टी, रिटायर्ड DFO। मैं शबीर हुसैन का हकीकी चाचा भी हूँ और उसका हकीकी ससुर भी हूँ। मेरी बच्ची उसके निकाह में थी। अब जो अरसा से ये तकरीबन घर आया हुआ था, 1 साल से ये कुवैत में बराए मजदूरी गया हुआ था। घर रहा, बड़े ऐसा फिक्र से रहा, वापस भी इंशाल्लाह गया बड़ी खुशी से। आप बाल बच्चों को मिलकर, अपनी माँ बिड्डे से मिलकर, अपनी बीवी से मिलकर, बाल बच्चों में रहकर बड़े अच्छे तरीके से, बड़े ढंग से, फर्स्ट क्लास तरीके से घर चला गया कुवैत में। 15 दिन पहले इसका हमें खबर हुई कि उसको अचानक तकलीफ हो गई है और उसको हॉस्पिटल कुवैत में एडमिट किया गया। हमें खबर पहुंच गई। अब वो 10-12 दिन हॉस्पिटल में रहा। उसके बाद उसको डेथ होने पर खबर पहुंची कि उसकी डेथ हो चुकी है और उसको जो मामला थे वो हमारे पेश आए, हमें दुख हुआ। उसके बाद जिस वक्त ये मामला तय हुआ, डॉक्टरों से हमारा राब्ता हुआ। डॉक्टरों ने हमें सब कुछ बता दिया कि अगर इसकी जो ये डेड बॉडी है ये आप घर ले जाएंगे, 10 दिन ये रहा है हॉस्पिटल में और उसके बाद इसको कम अज कम इसकी वेरिफिकेशन करते हुए, कागजात दुरुस्त करते हुए, एक कंट्री से दूसरे कंट्री का मसला है तो 10 दिन इसको और पूछ जाएंगे। इसको 20 दिन का मसला पड़ने की सूरत में पहले भी इसकी जो डेड बॉडी है जो लाश से खराब हो चुकी है, लिहाजा वहां जाकर ये दुगना और चुगना और ज्यादा खराब होकर फिर आपको दूसरा तीसरा सदमा का। इससे बेहतर है कि आप इसको फौरी तौर पर अगर यहाँ इसको दफन कर दें तो ये ठीक है। इसी सूरत में हमने इंशाअल्लाह अज़ीज़ शरअ महमदी को नजर रखते हुए और इस्लाम को नजर रखते हुए, क्योंकि जिस वक्त भी मतवफी ये मर जाता है उसको फौरी तौर पर शरअ महमदी और इस्लाम के तहत फौरी तौर इसको दफन किया जाता है। इसको लेट करना बहुत कबीरा गुनाह है। उसी सूरत में हमें जिस वक्त ये प्रॉब्लम पहुंची कि ये घर आने के लिए नहीं है और इतना अरसा के बाद ये हमें घर मिलेगा और घर जाकर भी इसकी पैकिंग होगी, इसका कोई बाल बच्चा मुंह नहीं देखेगा, नहीं देख पाएगा, कुछ भी नहीं हो सकता इसका। अभी इसको कोई डेड बॉडी के साथ कोई हाथ लगाएगा तो ये ज्यादा प्रॉब्लम होगी, तो फिर वो बाल बच्चे में ज्यादा सदमा, दूसरा सदमा जाएगा। उसी बिना पर हमने कुवैत गवर्नमेंट से परमिशन लेकर इंशाअल्लाह उसको कल ठीक वकाफ के जरिए वहां दफन करवा दिया हो गया। और इसमें दूसरी जगह सुनने में आई, जो हमने मीडिया पे सुना, सोशल मीडिया पे सुना, दाएं बाएं जो ये आई, क्या हमें तस्वीरें आई, जो भी हमने सुना, उसमें ये उन्होंने बोला गया है कि ये घर वाले जो हैं ये इसकी बाजी को रिसीव नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं भाई? कि ये पैसे की डिमांड कर रहे हैं। देखो जी, एक सोचने की बात है, एक तो हमारा सदमा हुआ, हमारा बाजू खत्म हुआ, हमारे बाल बच्चों का गला कटने हुआ, यतीम बच्चे छोटे छोटे, बीवी उसकी रह गई, उसकी माँ ऑलरेडी 15 साल से वीडियो थी वो रह गई, और कौन भी इस पैसा इसका हमें वहां से देता? किस गवर्नमेंट ने? कोई गवर्नमेंट या किसी धंधे में ये था नहीं, ये एक प्राइवेट मजदूर था, कोई कंपनी नहीं थी, कोई अदारा गवर्नमेंट अदारा नहीं था, किसी में ये नहीं था, लिहाजा एक प्राइवेट मजदूर था, वहां जाकर बेचारा काम करता था। काम करने की सूरत में हमें पैसे वहां से कौन देता, जिसे हम डिमांड करते? हमारा था वहां कौन जिसे हम ये फरियाद करते, पैसे की डिमांड करते? दूसरी सूरत ये, फिर हमें पैसे की कोई जरूरत नहीं है, ना पैसे का नाम लेते इंशाअल्लाह अज़ीज़। इस शबीर हुसैन की जो फैमिली है, इसके चाचे हैं, इसका परिवार है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत इनके पास पैसा खुदा ने दिया हुआ है, गेस्टेड ऑफिसर रिटायर हैं, इस वक्त भी हमारा काम चल रहा है, कोई प्रॉब्लम हमें पैसे की नहीं है, पैसे की जरूरत हमें नहीं है, ना हमने लेना पैसा, पैसे की तो बात ही नहीं। अगर किसी ने
غلط فہمی یہ کہ یہ ویڈیو پہ چڑھایا تو وہ ثبوت کرے, ہماری جو ہمارا موقع ہے ہماری بات ثبوت کرے, بیوی کی کرے, اس کی ماں کی کرے, اس کا بھائی چھوٹا میرے ساتھ کھڑا ہے. جی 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 ایک سوال اور ہے میرا. جی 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 یہ مسئلہ ہے کہ یہ بھی بتایا جا رہا تھا کہ شبیر احمد جو ہے کویت میں شادی کی ہوئی ہے, اس پر بات نہیں ہوئی, اس پر کافی لوگوں نے وہاں پر جو ہے قرآن بھی کیا, حلف کیا کہ وہاں پر کوئی شادی نہیں کی تھی. یہ الزام جو ہے یہ لگایا گیا تھا یا یہ بھی فراڈ ہے؟ یہ جو الزام لگایا گیا ہے, میں آپ کے میڈیا کی وساطت سے کہتا ہوں بغریہ الفن, کیونکہ میرا بھتیجا بھی تھا اور میرا داماد بھی تھا. اگر اس نے دوسری شادی کی ہوتی تو اس کا میں اس کا شوشہ اٹھاتا. کوئی شادی, کوئی بھی اگر شادی, کوئی والی جو شادی ہے اس کی, یہ تقریباً 11-12 سال ہوئے اس کو شادی کی ہوئے, غریب مسکین آدمی ہے, وہ بیچارہ کیا کرے گا شادی, کوئی شادی, یہ بالکل جھوٹا الزام ہے. اگر کسی نے یہ لگایا ہے, یہ با ایمان, یہ میری بچی کے گھر والا تھا, اگر اسے شادی کی ہوتی تو میں خود بولتا, لیکن اس اللہ کی بارگاہ عالیہ میں کوئی اس نے شادی, کوئی دوسری شادی بالکل ہرگز نہیں کی تھی. یہ میں اس کا چاچا اور اپنی اس کا سسر ہونے کے ناطے بیان دے رہا ہوں. یہ غلط کسی نے افواہ پھیلائی ہے, یہ غلط کسی نے کہا ہے, یہ جھوٹا الزام کسی نے لگایا. خدا اس کو ہدایت دے, ہماری یہی دعا ہے. آگے ہم کے جانے وہ اور جانے خدا, لیکن ہم ایک دعا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ عالیہ میں کہ ایسے لوگوں کو, مفتن لوگوں کو, منافق لوگوں کو, فاسق لوگوں کو خدا ہدایت دے. دوسری بات, یہ کوئی پیسے کی بات نہیں, کوئی شادی اس نے کوئی نہیں کی. اتھواقیہ طور اس کو بیماری لگی, اتھواقیہ طور اس کی موت ہوگی, اتھواقیہ طور انشاءاللہ جی ہم گھر والوں نے وہاں کویت سے پرمیشن لے کر اس کو دفن کرا دیا گیا, وہاں کی گورنمنٹ نے بڑا سا. تیسری بات یہ ہے, جو وہاں کے ہمارے لوگ ادھر کے گئے ہوئے وہ شبیر سے ان کے ساتھی ہیں, میں ان کا اپنے پریوار کی طرف سے انشاءاللہ العزیز اتنا شکر گزار ہوں. انہوں نے اپنی طرف سے کوئی گنجائش نہیں چھوڑی. انہوں نے ہمیں بولا کہ اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے ہم کرایہ دیں گے, ہم گھر بچائیں گے, ہم یہ کریں. ہم نے کہا بھائی ہم یہ کرایہ دے کر اس کی ناشتبازی کرنا چاہتے ہیں, ہمیں کوئی کرایہ کی ضرورت نہیں ہے, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے پاس کٹھا پیسہ ہے, خدا آپ کو اور توفیق دے, اور کٹھا کر کے وہاں کسی ادارے میں, مسجد میں, اسلامی ادارے میں کسی مسکین یتیم کو جہاں کہیں بانٹے, ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے, ہمیں کوئی پیسے کی ضرورت نہیں. ایک بات, آپ کی شبیر احمد کے ساتھ کوئی بول چال یا کوئی ناراضگی تھی؟ وہ میرا بچہ تھا, میری بچی کے گھر والا تھا, اور ایمانداری سے میں یہ فخر سے کہتا ہوں, آپ کی میڈیا کی وساطت سے یہ میں فخر سے کہتا ہوں, میرے پورے پریوار میں شبیر حسین جیسا آدمی, شبیر حسین سا بچہ اثر نو میری فیملی میں پیدا نہیں ہوگا. اچھا بچہ تھا, کوئی کسی اس کا جھگڑا, ہمارا جھگڑا, یہ جو کچھ بک بکواس کیا ہے سائڈ میں سے, میں اس سے کوئی طلب نہیں ہے. میں ان لوگوں کا, اس کے ساتھیوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ بہت اچھا کام کیا. ایک بات ہے, اگر کسی کے پاس ہے وہ ریکارڈنگ موجود ہے, لوگ کمنٹ میں لکھ رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس ان کی ریکارڈنگ ہے, جو بھی ریکارڈنگ ہے آپ وہ ثبوت پیش کریں. بغیر ثبوت کے میری آپ تمام عوام کو یہ گزارش ہوگی کہ اگر کسی کے پاس ثبوت نہیں ہے, بغیر ثبوت کے کسی پر کوئی الزام نہ لگائیں. آپ تمام عوام سے, جہاں سے بھی مجھے کافی دنیا دیکھ رہی ہے, مجھے ہندوستان سے, کسی بھی ملک سے آپ مجھے دیکھ رہے ہیں, میری آپ تمام عوام سے یہ گزارش رہے گی کہ الزام کسی کے اوپر بغیر ثبوت کے نہ لگائیں. اگر کسی کے پاس ثبوت ہے, بیچ میں کال آ جاتی ہے اس لیے تھوڑے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں ہم. اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے